تو हम चाहेंगे कि हम यीशु के दुखों को, उसके लहू को याद करें, उसकी कुर्बानी को याद करें, ताकि नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी। जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी। आई जितनी मोहब्बत है, जो जैसे आप खुदावंद को याद कर सकते हैं, गैर जुबानों में आंसुओं के साथ अपनी प्रॉब्लम्स उसके सामने रखिए, क्योंकि उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी। जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, हाय नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी। अब मेरी दरख्वास्त है, अभी जितने लोगों ने आंखें नहीं बंद की, आप खुदावंद की इबादत करते हैं, तो जो आप काम कर रहे हैं वो ही करें। हम इबादत करने हैं तो हम इबादत ही करेंगे। आइए अपनी आंखों को बंद कर ले सारे, मेरी दुकान से बच्चे भी सबसे ये दुआ करें। गत समनी विचों जद लगे फड़के, गत समनी विचों जद लगे फड़के, ओ गत समनी विचों जद लगे फड़के, गत समनी विचों जद लगे फड़के, उस बेदोस नूं संगला नाल जड़ के, उस बेदोस नूं संगला नाल जड़ के, सजना को लुक के पई जान बचाने, सजना को लुक के पई जान बचाने। जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, जद चढ़िया सूली महबूब रबानी, नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी, हाय नित दिल विच रहंदी ओ याद पुरानी। रस्सियां नल बन के सूली ते टंगया, और रस्सियां नल बन के घोड़े नल कुट दे, रस्सियां नल बन के घोड़े
जोड़े नल टुट दे बंद अखियां दिया चेहरे के टुट दे बंद अखियां दिया चेहरे के टुट दे कोई बेकदरा ने होदी कदर न जाने जानी कोई बेकदरा ने होदी कदर न जाने जब चढ़िया सुनी महबूब रबानी जब चढ़िया सुनी महबूब रबानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी ओ दिला दिल नू जदी चेते आवे ओ वेला दिल नू जद चेते आवे होवे दर्द जिगर नू खुद सुखदा जावे होवे दर्द जिगर नू खुद सुखदा जावे पाया छम छम वगदा अखियां दा पानी पानी पाया छम छम वगदा अखियां दा पानी जब चढ़िया सुनी महबूब रबानी जब चढ़िया सुनी महबूब रबानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी ओ दिला नाल जड़ के सूली ते टंगया किला नल डर के सूली ते टंगया वो सिर काला दे जद पानी मंगया वो सिर काला दे जद पानी मंगया नहीं दिता किसे ने अनुभव कुट पानी पानी नहीं दिता किसे ने अनुभव कुट पानी जब चढ़िया सूली महबूब रबानी जब चढ़िया सूली महबूब रबानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी रहती ओ यार पुरानी ओ कई मेरे वर्गे हाँ होए निकट्ठे कई मेरे वर्गे हाँ होए निकट्ठे अनुमार ताने नाले कर दिन ठट्ठे अनुमार ताने नाले कर दिन ठट्ठे कोई जान न सकिया ओदी प्रेम कहानी कोई जान न सकिया ओदी प्रेम कहानी जब चढ़िया सूली महबूब रबानी जब चढ़िया सूली महबूब रबानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी निक दिल विच रहती ओ यार पुरानी हम इसी तरह अपने कदमों पे खड़े होकर हम अपने ईमान का इकरार करें और हम अपने ईमान का इकरार करेंगे खुदा बाप और बेटी रूहुल कुदस के नाम में आमीन। मैं ईमान रखता हूँ मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर खुदा कादिर मुतलक बाप पर जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा जो रूहुल कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा कुंवारी मरियम से पैदा हुआ कुंवारी मरियम से पैदा हुआ पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख
دکھ اٹھایا، پینتوس پلاطوس کی حکومت میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مصلوب ہوا، مر گیا، مر گیا اور دفن ہوا، اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، آسمان پر چڑھ گیا، اور خدا قادر مطلق باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے، اور خدا قادر مطلق باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں جہاں سے وہ زندہ اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، روح القدس پر، پاک الکلیسیا پر، پاک الکلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ آمین۔ عزیزو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ تشریف رکھیے گا۔ قدوس قدوس رب الفاضل آسمانی باپ، یہوہ یری خداوندوں کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں خداوند کہ تو نے عبادت کے آغاز میں اپنے ہاتھوں میں لے لی، اور یسوع جی تو نے سنبھالا اور تو نے پرستش میں بڑی رحمت کی خدا باپ۔ اس وقت اس لمحہ کے لیے خدا باپ تیرا شکر کرتے ہیں، تیرا خداوند کے خدا پرستش کرنے میں اپنے لوگوں کی بڑی رہنمائی کر، اور جتنے لوگ آئے ہیں خدا ان کے اوپر ان کے گھرانوں پر تیری برکت چاہتے ہیں۔ اے خداوند کے خدا باقی مان وقت میں بھی اپنے لوگوں کو سنبھالے رکھنا، اور جب ہم تیری میٹھی شری آواز کو سنیں تو زندگیاں تبدیل ہو خداوند، اور اے خداوند کے خدا ایک جان پر ان کے دلوں کو کھول خداوند کے خدا، تاکہ سب تیری برکت کو نصیب کرے۔ اور اے خداوند کے خدا تو زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے، اور اے خداوند کے خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے اے خداوند کے خدا بندھن توڑتا ہے۔ خداوند کے خدا آج کا کلام جو بھی ہو تیری مرضی کے مطابق ہو، اور اے خداوند کے خدا جس کے پاس تیری میٹھی شری آواز ہے، تیرا پاک روح تیرے بندہ کی رہنمائی کرے، اور اے خداوند کے خدا سے جو بھی الفاظ ہو روح سے بڑے ہو۔ اے خداوند کے خدا خداوند تو فرشتوں کو تو ہوا کی مانند استعمال کرتا ہے، لیکن اپنے خادم کو تو آگ کے شعلے کی مانند، اور اے خداوند کے خدا آج تیرا بندہ بولے تو زندگیاں تبدیل ہو، جس دن کانوں میں آواز پڑے وہ بھی زندگیاں تبدیل ہو تیرے یسوع نام سے۔ اے خداوند کے خدا، اے خداوند کے خدا میٹنگ کے آغاز سے لے کر آخر تک یسوع جی تیری ترتیب کو چاہتے ہیں، مانگتے ہو تیرے پیارے پوتر نام سے، آمین۔ ہم سب اپنے لبوں کو کھولیں گے اور خداوند کا زندگی بخش کلام اپنی زندگیوں کے لیے ہم دیکھیں گے نئے عہد نامہ میں سے رومیو کے نام مقدس پالوس رسول کا لکھا گیا عام خط، اس کا 10واں باب اور اس کی 17 آیت مبارکہ کو آج صبح ہم اپنی زندگی کی رہنمائی کے لیے پڑھیں گے۔ جب تک تلاوت ہو رہی ہے ہم سبھی کلام مقدس کی عزت کے لیے، تعظیم کے لیے کھڑے رہیں گے۔ میں چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ہم تلاوت کریں، جن کے پاس خدا کا پاک کلام ہے ذرا اپنی بائبل مقدس کو لہرائیے گا۔ جن کے پاس خدا کا کلام ہے، ہیلیلویا، اونچا ذرا پریز دی لارڈ، ہیلیلویا، آمین، ہیلیلویا۔ اب مبارک لوگ ہیں جو لوگ بائبل مقدس اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں۔ کلام حق میں سے اب دیکھیں گے رومیو 10 باب اس کی 17 آیت کلام مقدس کی تلاوت کے لیے میں درخواست کروں گا اپنی پیاری بیٹی نومی مختار سے کہ وہ کلام حق کی تلاوت کریں، بغور سماعت فرمائیے گا۔ مسیح میں آپ سب کو سلام۔ خداوند کے زندہ کلام میں سے ہم دیکھیں گے رومیو اس کا 10 باب اور اس کی 17 آیت، اس میں یوں مرقوم ہے، بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ خداوند کا کلام پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس آیت مقدسہ کو بغور سنا ہے؟ آئیں ہم اس کلام کی مشق کریں، زبانی۔ یہ بڑی مشہور آیت ہے، رومیو 10 باب اس کی 17 آیت، پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ یسوع کے نام میں آپ سب کی خدمت میں اسلام عرض کرتا ہوں۔
اور آج صبح آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ اپنی مصروفیات کو چھوڑ کر اپنی دلچسپیوں کو بالا طاق رکھتے ہوئے آج صبح اس مقدس عبادت میں شامل ہوئے ہیں۔ خدا آپ سب کو برکت دے اور آج صبح کی عبادت میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج جبکہ ہماری ہیلنگ میٹنگ ہے، شفائیہ عبادت ہے، ہر مہینے کے سیکنڈ سنڈے ہماری شفائیہ عبادت ہوتی ہے، اور آج صبح ہم ایمان کے تعلق سے سیکھیں گے، کیونکہ ایمان کے وسیلہ سے شفا ملتی، معجزات ہوتے، بندے ٹوٹتے ہیں اور جوئے ٹوٹتے ایمان کے وسیلہ سے۔ اس لیے آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ فیتھ ہے، یعنی ایمان۔ ابلیس ہمارے ایمان کے خلاف ہے، اور بائبل مقدس جو خدا کا لا خطا کلام ہے، لا تبدیل کلام ہے، لا ریب کلام ہے، یہ ہمارے پاس ہے۔ بائبل مقدس خدا کا کلام ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم ابلیس پر غالب آ سکیں، اور ایمان کا مکاشفہ ہمارے پاس ہے جس کے ذریعے سے ہم ابلیس پر اور اس کی فوجوں پر ہم غالب آ سکتے ہیں۔ ہیلیلویا۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یاد رکھیں، ایمان ذریعہ ہے خدا تک پہنچنے کا۔ ایمان کیا ہے؟ میرے ساتھ آپ لوگوں نے رہنا ہے۔ ایمان کیا ہے؟ ذریعہ ہے خدا تک پہنچنے کا۔ اس لیے رومیو کا مصنف یہ کہتا ہے کہ پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اور جب آپ یہ چاہتے ہیں میرا ایمان سولid ہو، میرا ایمان مضبوط ہو، میرا پکا ایمان ہو، تو پھر اس کے لیے لازم ہے کہ ہم خدا کا کلام سنیں۔ کیا کریں اور کس طرح سننا ہے؟ اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت سے۔ کلام میں لکھا ہے بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ لیکن قابل غور بات یہ ہے کہ یہ ایمان کس طرح سے حاصل ہو سکتا ہے؟ ایمان سے پہلے خدا کا کلام ہے۔ ایمان سے پہلے کیا ہے؟ خدا کا کلام ہے، اور جہاں پر کلام خدا ہوگا وہاں پر خدا کا جلال ظاہر ہوگا، خدا کی قدرت، خدا کا جلال ظاہر ہوگا۔ اور جہاں پر کلام ہوگا وہاں پر ایمان ہوگا، اور جہاں پر ایمان ہوگا وہاں پر معجزات ہوں گے۔ ایمان کے بغیر ہم صرف یہ جانتے ہیں ایمان کے حوالہ سے کہ ہم ایمان کے وسیلہ سے خدا تک پہنچتے ہیں۔ ایمان کے بارے میں ہم صرف یہ جانتے ہیں کہ ہم خدا تک پہنچتے ہیں۔ اس لیے آج ہم ایمان کے تعلق سے سیکھیں گے۔ اگر آپ کا ایمان خدا پر ہے، خدا کے کلام پر ہے، روح القدس پر ہے، تو پھر آج آپ کی زندگی میں معجزات ہونے کو ہے، آپ کی زندگی میں معجزہ ہونے کو ہے، آپ بحال ہونے کو ہے، آپ برکت پانے کو ہے۔ یاد رکھیے، ایمان کے وسیلہ سے ہم نجات پاتے ہیں۔ ہیلیلویا۔ ایمان کے وسیلہ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ نجات پاتے ہیں۔ نجات سے مراد گناہ سے نجات پانا نہیں ہے، ہماری ہمیشہ کی زندگی ہماری نجات ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یاد رکھیں، نجات خدا کا منصوبہ ہے، خدا کا پلان ہے۔ آئے میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، انسیو 12واں باب اس کی 8ویں آیت مقدسہ میں لکھا ہے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی بخشش ہے۔ ہیلیلویا۔ دوسری بات، ایمان کے وسیلہ سے ہم روح القدس سے معمور ہوتے جاتے ہیں۔ ہیلیلویا۔ اگر ہم روح القدس سے بھرنا چاہتے ہیں، روح القدس سے معمور ہونا چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں ہم روح القدس سے بھر جائیں اور غیر زبانیں بولنے لگے، تو پھر ایمان کی ضرورت ہے۔ اور تیسری بات، ایمان کے وسیلہ سے ہم اسے یعنی خدا کو چھوتے ہیں۔ ہاں جی، ایمان کے وسیلہ سے ہم کیا کرتے ہیں؟ خدا کو چھوتے ہیں۔
ईमान के वसीला से, ईमान के वसीला से हम खुदा को छूते और पाक होते हैं। चौथा पॉइंट है, ईमान के वसीला से हमें तहफ्फुज हासिल होता है। ईमान के वसीला से क्या होता है? तहफ्फुज मिलता है। हम ईमान रखते हैं खुदा पर, खुदा के कलाम पर, तो फिर ईमान के वसीला से हमें तहफ्फुज हासिल हो जाता है। खुदा हमारी मुहब्बत करता है। मैं बाइबल मुकद्दस के अंदर देख रहा था, मुकद्दस पतरस रसूल का पहला आम खत, उसका पहला बाब, उसकी 5वीं आयत मुकद्दसा में हम देखते हैं, वहां पर लिखा है, वो तुम्हारे वास्ते जो खुदा की कुदरत से ईमान के वसीला से उस निजात के लिए जो आखिरी वक्त में जाहिर होने को तैयार है, हिफाजत किए जाते हो। कहां पर? आसमान पर, महफूज। और हमारा 5वां पॉइंट है, ईमान के वसीला से हम आराम हासिल करते हैं। गल जी ना बड़ी वधिया है। कितने लोग आराम लेना चाहते हैं? आराम का मतलब यह है कि हम आराम से हम खुदा का इंतजार करें, सजदे में झुक जाए, खुदा ना फेलोशिप कर लिए खुदा दे बेटे यीशु नाल। आराम के वसीला से हम आराम हासिल करते हैं। आराम क्या है? आराम खुदावंद की बादशाही है। हालेलुया। आराम की है खुदावंद की बादशाही। और छठा पॉइंट है, ईमान के वसीला से हमें शिफा मिलती है। हाँ जी, कितने वसीले नाल? पादरियां पुदरियां को शिफा नहीं देगी, शिफा आपके ईमान के वसीले से। शिफा भी दो तरह की शिफा है, एक रूहानी और जिस्मानी शिफा। ईमान के वसीला से रूहानी और जिस्मानी शिफा दोनों हम हासिल करते हैं। और 7वां पॉइंट है, ईमान के वसीला से हमें फतह मिलती है। हालेलुया। हाँ जी, ईमान के वसीला से हमें फतह मिलती है। जिस तरह मुकद्दस दाऊद ने फतह हासिल की और उसने जाति जूलियत को ललकार दिया और कहा, तू मेरे पास बंशी और भाला लेकर आता है, लेकिन मैं जिंदा खुदा के नाम से तेरे पास आता हूं। हालेलुया। याद रखियो, ਅਸੀਂ ਜਾਦੂਗਰਾਂ, ਬਦਰੂਆਂ, ਅਬਲੀਸ ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁਵਤਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ फतह पा सकते हैं ईमान के वसीले से, यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीला से। मुकद्दस दाऊद ने चिकने पत्थर का इस्तेमाल करने से जाति जूलियत को जेर कर दिया, उसे शिकस्त दे दी। हमारा 8वां पॉइंट है, ईमान के वसीला से हम दुनिया पर भी गालिब आते हैं। हालेलुया। दुनिया पर थोड़े मुखालफ होना, जिन्नियां मर्जी कोई गल्लां करने वाला होवे, लेकिन जब आपका ईमान खुदा पर, खुदा के कलाम पर है, खुदा के बेटे यीशु पर है और रूहुल कुदस पर है, तो फिर गलबा की जिंदगी आपकी है। आप दुनिया पर गालिब आ सकते हैं ईमान के वसीला से। जब हम बाइबल मुकद्दस का मुताला करते हैं, पहला यूहन्ना का खत, उसका 5वां बाब, उसकी 4थी आयत में लिखा है, जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। हालेलुया। और 9वां पॉइंट है, ईमान के वसीला से हम इब्लीस पर भी गालिब आते हैं। लूका की इंजील, उसका 22वां बाब, उसकी 31वीं और 32वीं आयत मुकद्दसा में यीशु मसीह मुकद्दस शमाऊन से मुखातिब है और क्या कहते हैं? शमाऊन, शमाऊन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है। जरा गौर ना सुनना, यीशु मसीह शमाऊन से कहते हैं, शमाऊन, शमाऊन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है ताकि गेहूं की तरह फटके, लेकिन मैंने तेरे लिए दुआ की है कि तेरा ईमान जाता ना रहे, और जब तू रजू करे तो अपने भाइयों को मजबूत करना। रजू का मतलब है जो तू खुदा वाल ध्यान करे ना, तो फिर अपने भरावां भी, अपने खानदान भी मजबूत करी। और नहीं, इन्हें डरन की लोड़ नहीं है, इबलीस कुछ नहीं कह सकता सानू, साडा खुदा साडे नाल है। ये ईमान की बात है।
और आखिरी बात, ईमान के वसीला से हम जिंदा रहते हैं। हालेलुया, हालेलुया। ईमान के वसीला से हम क्या करते हैं? जिंदा रहते हैं। बाइबल मुकद्दस के अंदर बड़ी जबरदस्त एक ऐसी खतून के बारे में हम देखते हैं जो 12 बरस से जकड़ी हुई थी, जिसके खून जारी था। बास स्कॉलर से कहते हैं कि वो मरने के करीब थी, वो कमजोर हो चुकी थी, लेकिन उसका ईमान बड़ा सोलह था, उसका ईमान बड़ा मजबूत था। उसने कहा, मैं गिरती डरती उठती, मैं अपने यीशु के पास जाऊंगी और जैसे ही मैं यीशु को छू लूंगी, उसकी पोशाक को छू लूंगी, मेरी बीमारी मेरे बदन से जाती रहेगी, मैं चंगी हो जाऊंगी। हालेलुया। और वो बीमार औरत जिंदा रही, वो बच गई। याद रखिए, ईमान के वसीला से हम जिंदा रहते हैं। आए मेरे अजीज भाई और बहनों, आज सो हम भी ईमान पर चलते हुए हमेशा की जिंदगी को हासिल करें और फतह, शिफा और नजात को हासिल करें। आए आज सुबह हम खुदावंद से कहें कि ऐसा ईमान मुझ में पैदा हो कि मैं दुनिया पर गालिब आ जाऊं, इब्लीस पर गालिब आऊं। आए आज ऐसा ईमान हम खुदावंद से मांग लें। जब हम मांगेंगे, दुआ करेंगे, मांगेंगे तो वो हमें देगा, क्योंकि उसने कहा, मांगो तो तुमको, ढूंढो, दरवाजा खटखटाओ। और फिर जब हम पुराने अहदनामा को पढ़ते, वहां पर क्या लिखा है? मज़ामीर में लिखा है, तू अपना मुंह खोल, बल्कि खूब खोल, तो मैं उसे भर दूंगा। हाँ, आए आज हम अपना मुंह खोलें और उससे मांग लें। आए अपने सिर को झुकाएं और दुआ मांगे। सो खुदावंद अपने कलाम पर बरकत बख्शे। हालेलुया।